शाह फरीद का मकान मुकम्मल हो चुका था। उस रोज़ दोपहर को वो बाहर निकले। उनका दिल कुछ घबरा रहा था। वो सामने गंदम के खेत की तरफ गए। सामने नाड़ी पर उन्हें इलाही बख्श आता दिखाई दिया। वो कॉलेज चौक की तरफ से आ रहा था। उन्होंने उसे आवाज़ दी, इलाही बख्श। लेकिन वो खुद ही रुक गया। इसी लम्हे इलाही बख्श ने सर घुमाकर देखा और उनकी नज़र उन पर पड़ गई। वो खेत के पहलू में बने कच्चे रास्ते पर मुड़ गया जहाँ वो खड़े थे। इन दिनों इलाही बख्श बहुत तकलीफ में था। उसका जोड़ों का दर्द बहुत बढ़ गया था। उसका हुलिया भी बहुत ख़राब हो रहा था। कपड़े मैले चिक्ट थे और बाल उलझे हुए। शाह फरीद के सामने पहुंचकर उसने अदब से उन्हें सलाम किया और फिर उनका हाथ अक़ीदत से चूमा। शाह फरीद ने सलाम का जवाब देने के बाद पूछा, मुझे पहचानते हो इलाही बख्श? क्यों नहीं बाजी सरकार, उस दिन तो तुमने मुझे नहीं पहचाना था। किस दिन मेरे सरकार? इलाही बख्श ने तशवीश से पूछा। कब मैं गुनाहगार हुआ था, मुझे बताएं बाजी। इलाही बख्श ने उसे याद दिलाने की कोशिश की, लेकिन इलाही बख्श को वो दिन याद न आया। शाह फरीद को इसकी उस रोज़ की गुफ्तगू अब भी याद थी। वो समझ गए कि इलाही बख्श सच बोल रहा है। वो उस रोज़ यकीनन जज़्ब की कैफियत में था। लोग कहते हैं तुम दीवाने हो गए हो इलाही बख्श। मुझे नहीं पता बाजी, पर मैंने कभी किसी को पत्थर नहीं मारा, कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई। ठीक कहते हो, शाह फरीद ने आँख भर कर कहा। नादान तो तुम्हें फिर भी दीवाना कहेंगे। ये बताओ तुम कैसे हो इलाही बख्श? उसके लहजे में बुजुर्गाना शफ़क़त थी, हालांकि वो उम्र में इलाही बख्श से छोटे थे। गुलाम के लिए दुआ करें सरकार, इलाही बख्श ने हाथ जोड़ते हुए कहा। जोड़ों के दर्द से परेशान हूँ। शाह फरीद खुद को उसकी तरफ खींचता महसूस कर रहे थे। उन्हें इस दीवाने से खौफ नहीं महसूस हो रहा था, बल्कि प्यार आ रहा था। अल्लाह बेहतर करेगा इलाही बख्श, ये दुनियावी तकलीफ़ें तो आजमाइश होती हैं। अल्लाह तुम्हें सुरखरू गुजारे। वो कहते कहते रुके, फिर बोले, आओ मेरे साथ घर चलो, कुछ देर सुकून से बैठो, धूप बहुत है। मेरा ये मुकाम नहीं सरकार, इलाही बख्श ने आजिज़ी से कहा। शाह फरीद इसरार से उसे घर ले गए। उन्होंने बैठक का दरवाज़ा खोला और उसे अंदर आने को कहा। मैं इधर बांडी के सामने बैठूंगा बाजी सरकार। नहीं, अंदर आओ। शाह बख्श ने चप्पलें बाहर उतारी और यूं कमरे में दाखिल हुआ जैसे मस्जिद में जा रहा हो। आओ इधर बैठो। शाह फरीद ने सोफे की तरफ इशारा किया। खुदा के लिए बाजी ये हुक्म ना दें। इलाही बख्श गिड़गिड़ाया। मैं तो खाक नशीन हूँ, ऊपर बैठने को कहेंगे तो यही सर फोड़ कर। शाह फरीद जानते थे कि वो यही कुछ कर गुजरेगा। उन्होंने एक नज़र उसे देखा। वो दस बस्ता खड़ा था। इलाही बख्श, जहाँ जी चाहे बैठ जाओ, पहले आप बैठें बाजी। शाह फरीद नीचे बैठने लगे तो उसने उनके पाँव पकड़ लिए। आप ऊपर बैठे सरकार। शाह अब शाह फरीद को एहसास हुआ कि उनका वास्ता वाकई दीवाने से पड़ा है। उसका रवैया उन्हें शर्मिंदा कर रहा था, लेकिन वो उसे रोक भी नहीं सकते थे। उन्होंने आफत इसी में जाने की बहस करने के बजाय इसकी बात मान लें। वो सोफे पर बैठ गए। इनके बैठते ही इलाही बख्श उनके कदमों में बैठ गया। वो उनके पाँव दबाने लगा। शाह फरीद कसमसाए, ज्यादती ना करो इलाही बख्श, मुझे शर्मिंदगी होती है, मान जाओ। बाजी ये तो मेरे जोड़ों के दर्द का इलाज है, मुझे ना रोकें, आपको अल्लाह का वास्ता। शाह फरीद मिजाज के खिलाफ उसे बर्दाश्त कर रहे थे। एक बात कहूँ बाजी, आज मेरे बाप की रूह बहुत खुश होगी। क्यों इलाही बख्श? अब्बा सारी उम्र मुझे आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क की तलकीन करते रहे। मैं कहता इश्क किया नहीं जाता, खुद ब खुद हो जाता है। जब नसीब में हुआ तो मुझे भी हो जाएगा। इलाही बख्श ने तवक्कुफ किया और एक गहरी सांस ली। आज मेरे नसीब जाग गए। मेरे अल्लाह जी ने मुझे इश्क की दौलत दे दी। मैं बहुत खुश हूँ बाजी, आज आकबस संवरने का सामान हुआ है। शाह फरीद का चेहरा तमतमा उठा, लेकिन दीवाना उनके अख्तियार में नहीं था। उन्होंने दिल में खुदा से अर्ज की, मुझे तकब्बुर और घुमंड से महफूज फरमा मेरे माबूद। इलाही बख्श शाह फरीद के पाँव दबाता रहा। उसके चेहरे पर खुशी की ऐसी चमक और रोशनी थी कि उसके चेहरे पर निगाह नहीं ठहरती थी। शाह साहब ने अंदर घर में खुलने वाले दरवाजे की तरफ मुँह करके पुकारा, सज्जाद हुसैन, सज्जाद हुसैन, इधर आओ। चंद लम्हों के बाद दरवाज़ा खुला और एक दराज कद खुश रो लड़का कमरे में आया। जी अबू जी। इलाही बख्श झपट कर उठा और सज्जाद के हाथ चूमने लगा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, इसके लहजे और निगाहों में मोहब्बत थी। जाओ बेटे, लस्सी लेकर आओ। ना सरकार ना, इलाही बख्श ने फिर में सर हिलाया। मुझे बस ठंडा पानी पिला दें।
لسی بھی ٹھنڈا پانی ہی ہے الہی بخش، شاہ فرید نے کہا اور بیٹے کی طرف مڑے۔ جاؤ بیٹے لسی لاؤ۔ سجاد حسین چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ لسی کا جگ اور 2 گلاس لے کر آیا اور بھر کر دونوں کو دیے۔ اس کے جانے کے بعد شاہ صاحب نے اصرار کر کے الہی بخش کو لسی پلائی۔ لسی پینے کے بعد الہی بخش چھت کو تکنے لگا۔ اچانک اس کی نظریں دیواروں پر پڑی جو رنگ و روغن سے محروم تھی۔ گستاخی معاف باجی سرکار، اس نے کہا، اجازت ہو تو ایک بات کہوں؟ کہو الہی بخش۔ اللہ کے حکم سے آپ نے مکان بہت اچھا بنایا ہے، پر رنگ نہیں کرایا اب تک۔ کرا لوں گا کبھی، شاہ صاحب نے بے پرواہی سے کہا۔ شاہ صاحب یہ کام مجھے دے دیں، دیکھیں گے، ابھی تو میرا ارادہ نہیں۔ الہی بخش نے جھپٹ کر ان کے پاؤں پکڑ لیے۔ باجی یہ کام مجھے دے دیں، میں آپ کے گھر میں رنگ کروں گا۔ شاہ فرید ہچکچا رہے تھے۔ الہی بخش تمہارے لیے مشکل ہے، ایک تو جوڑوں کا درد، پھر اوپر سے تم نے یہ کام چھوڑا ہوا ہے۔ الہی بخش انگلیوں پر گرنے لگا۔ 27 سال ہو گئے سرکار، 27 سال پہلے آخری بار یہ کام کیا تھا۔ اس کا لہجہ خوابناک ہو گیا۔ بس تو پھر برج سے ناتا ٹوٹ گیا، لیکن اب آخری بار آپ کا کام کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن کیوں؟ باجی اللہ نے مجھے یہ ہنر دیا تھا، اس سے میں نے ایک عمر حلال کی روٹی کمائی، دنیا سنواری، پھر یہ کام چھوڑ دیا۔ اب اس سے آخرت کا کام کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے گھر میں محبت سے بہت اچھا رنگ کروں گا۔ کیا پتہ آپ کی دعا سے، میری محبت سے خوش ہو کر اللہ جی مجھے گنہگار کو جنت میں ایک گوشہ دے دیں۔ لیکن الہی بخش، خدا کے لیے مجھے مایوس نہ کریں باجی۔ الہی بخش نے پھر ان کے پاؤں پکڑ لیا۔ اچھا ٹھیک ہے الہی بخش، شاہ صاحب نے اپنے پاؤں سمیٹتے ہوئے کہا، میں تمہاری خوشی ضرور پوری کروں گا۔ شاہ فرید کی ہچکچاہٹ بے سبب نہیں تھی۔ ان دنوں ان کا ہاتھ تنگ تھا، اس لیے انہوں نے رنگ و روغن کا کام مؤخر کر دیا تھا۔ چلیں بازار میں آپ کو رنگ بھی رعایت پر دلاؤں گا۔ آج نہیں الہی بخش، کل صبح چلیں گے۔ شاہ صاحب نے اسے ٹال دیا، ابھی تم آرام سے بیٹھو۔ اگلی صبح 9 بجے شاہ فرید اپنی بانڈی میں روزمرہ کے کام نپٹا رہے تھے کہ الہی بخش نازل ہو گیا۔ دست بوسی کے بعد وہ بولا، باجی چلیں؟ کہاں؟ بازار رنگ و روغن کا سامان لینے۔ ابھی تو بازار کھلا بھی نہیں ہوگا۔ شاہ فرید بولے، تم سکون سے بیٹھو، چائے پیو، پھر بازار بھی چلیں گے۔ الہی بخش وہیں زمین پر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر میں شاہ صاحب کا منجلا بیٹا اعجاز حسین چائے لے آیا۔ وہ چائے پیتا رہا۔ شاہ صاحب نے کچھ پیسوں کا بندوبست کر لیا تھا، عام حالات میں ابھی رنگ نہ کراتے، لیکن دیوانے کے آگے ہار گئے۔ 10:30 بجے قریب انہوں نے الہی بخش سے کہا، آؤ بازار چلیں۔ دونوں بازار چلے گئے۔ الہی بخش انہیں ایک دکان پر لے گیا، وہاں اس نے ضرورت کی تمام چیزیں خریدی اور اس کے بعد جو بھاؤ تال شروع کیا تو دکاندار بھی پریشان ہو گیا۔ دیکھو بابا، اتنے کا تو یہ مجھے بھی نہیں پڑتا۔ دکاندار نے احتجاج کیا، اپنا نفع تو میں چھوڑ سکتا ہوں، نقصان میں مال دینے لگا تو چل لی میری دکان۔ ہر جگہ منافع نہیں دیکھتے بالکہ، الہی بخش نے دبدبے سے کہا، ساری زندگی منافع لیا ہے، آج نقصان میں بھی دے کر دیکھو۔ جانتا نہیں کہ کس کے گھر کا کام ہے؟ اس نے شاہ فرید کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے دیکھ، میں اپنے منافع میں تجھے شریک کر رہا ہوں، کچھ آخرت کا سامان بھی کر لے۔ شاہ صاحب کا شرمندگی سے برا حال تھا۔ وہ بولے، نہیں الہی بخش، ایسی رعایت مجھے نہیں چاہیے، میں پوری قیمت ادا کروں گا۔ باجی کسی کی آخرت کے منافع کا معاملہ ہو تو مرضی کے خلاف بھی کر لیا کرے۔ الہی بخش نے شاہ صاحب سے کہا، پھر دکاندار سے بولا، بول کیا کہتا ہے؟ دکاندار نے اس کی آنکھوں میں ایک پل دیکھا اور موم ہو گیا۔ الہی بخش نے اسی دن سے کام شروع کر دیا۔ شاہ صاحب پریشان تھے، جانتے تھے کہ الہی بخش جوڑوں کے درد کا مریض ہے، پھر اس کی عمر بھی کم نہیں تھی۔ صحت کی خرابی ویسے بھی عمر کو بڑھا دیتی ہے، اور مکان ان کا ماشاءاللہ بہت بڑا تھا اور 2 منزلہ بھی۔ کام بہت تھا، لیکن الہی بخش کو یہ گوارا نہیں تھا کہ اس کام میں کسی کو شریک کر لے، سو وہ پریشان ہونے کے سوا کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ اب الہی بخش کام کی رفتار نہیں تھی، پھر بھی وہ بڑی لگن اور محبت سے کام کر رہا تھا۔ ایک دیوار پوری کرنے کے بعد وہ دیر تک کھڑا اسے ناقدانہ نظروں سے دیکھتا رہتا، اس مصور کی طرح جس نے کوئی شاہکار تخلیق کرنے کا ارادہ کر لیا ہو، لیکن پھر دوبارہ اسی دیوار پر کام شروع کر دیتا۔ شاہ صاحب نے گھر میں کہہ دیا تھا کہ الہی بخش کے کھانے پینے کا خاص خیال رکھنا ہے۔ انہوں نے بیٹوں کو بھی ہدایت کر دی تھی کہ وہ الہی بخش کا خاص خیال رکھیں۔ شاہ صاحب کے بیٹوں کے لیے الہی بخش عجوبے سے کم نہیں تھا۔ شاہ صاحب کے 4 بیٹے تھے۔
سب سے چھوٹا دلدار حسین تو بہت چھوٹا تھا۔ 3 بیٹے سجاد حسین، اعجاز حسین اور تصور حسین سمجھدار تھے۔ تصور حسین کو پیار میں گل پیر کہا جاتا تھا۔ تینوں لڑکوں کو قوالی سے بڑی دلچسپی تھی۔ شاہ صاحب کی مرضی کے خلاف وہ ڈیک لے آئے تھے۔ جب بھی موقع ملتا وہ قوالی کا کیسٹ لگا لیتے۔ کام گرفتار میں یہ ایک چیز بھی مانا تھی، کسی قوالی میں حضور اکرم کا اسم مبارک آ جاتا تو بیٹھا ہوا الہی بخش کھڑا ہو جاتا اور ہاتھ سینے پر باندھ کر نظر زمین پر جما دیتا۔ اسے ہوش ہی نہ رہتا، یہاں تک کہ گل پیر اسے ہلاتے ہوئے کہتا، بابا قوالی ختم ہو گئی ہے۔ یہ بات قوالی کی حد تک نہیں تھی، گفتگو میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسم مبارک زبان پر لاتا تو الہی بخش احترام میں غلاموں کی طرح کھڑا ہو جاتا اور کھو جاتا۔ ایسی عقیدت و احترام لڑکوں نے کہیں نہیں دیکھا تھا۔ الہی بخش خود ان کی اتنی عزت کرتا جیسے وہ اس کے بزرگ ہوں۔ شاہ صاحب کا معمول تھا الہی بخش اس کی ضرورت ہر روز کئی بار پوچھتے۔ الہی بخش ہر بار یہی کہتا، اسے بس ان کی دعاؤں کی ضرورت ہے، مجھے کچھ نہیں چاہیے باجی، آپ بار بار کیوں پوچھتے ہیں؟ یہ میرا فرض ہے، تم میرے لیے کام کر رہے ہو، مجھے ہر طرح سے تمہارا خیال رکھنا ہوگا، لیکن تم کبھی کچھ مانگتے نہیں۔ مجھے جو چاہیے وہ مل رہا ہے، اور کیا مانگوں؟ الہی بخش کہتا۔ شاہ فرید کے بیٹے الہی بخش سے بہت مانوس ہو گئے تھے۔ کبھی موڈ میں ہوتا تو الہی بخش انہیں ایسی دانش کی باتیں سکھاتا کہ وہ حیران رہ جاتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احترام کا مظاہرہ بھی ان کے لیے بہت خوش کن تھا۔ مجموعی طور پہ عمر کے فرق کے باوجود وہ ان کی صحبت میں خوش رہتے تھے۔ کام اپنی مخصوص رفتار سے چل رہا تھا، لیکن اس بات کا اعتراف سب کو تھا کہ الہی بخش غیر معمولی طور پر اچھا کام کر رہا ہے۔ ایک دن شاہ فرید معمول کے مطابق الہی بخش کے پاس آئے۔ شام کا وقت تھا، الہی بخش گھر جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ کیسے ہو الہی بخش؟ اللہ کا شکر ہے باجی، بس جوڑوں کی تکلیف بہت بڑھ گئی ہے، الہی بخش نے کہا، پھر بولا، اجازت ہو تو کل میں کام سے چھٹی کر لوں سرکار؟ اجازت کی ضرورت نہیں الہی بخش، تم میرے نوکر تو نہیں ہو؟ صاحب نے کہا، تم جب چاہو چھٹی کر سکتے ہو، پر میں تو اجازت لوں گا باجی، میں کل سول ہسپتال جاؤں گا۔ نہیں، وہاں جانے کی ضرورت نہیں، وہاں کوئی پرواہ نہیں کرتا مریض کی، ناڑی سے ادھر ڈاکٹر ظہیر ہے، تم کل سجاد حسین کے ساتھ اس کے پاس چلے جانا۔ باجی سرکار، میں آپ کا پیسہ نہیں خرچ کرانا چاہتا، ایسی کوئی بات نہیں، فیس وہ زیادہ نہیں لیتا، تم اپنی جیب سے دے دینا۔ اس پر الہی بخش رضامند ہو گیا۔ شاہ صاحب اسی شام ڈاکٹر ظہیر کے پاس چلے گئے۔ وہ ان کے منتقدین میں سے تھا۔ جب شاہ صاحب جا کر اسے سمجھا آئے، اگلے روز الہی بخش سجاد حسین کے ساتھ ڈاکٹر ظہیر کے پاس چلا گیا۔ ڈاکٹر نے بڑی توجہ سے اسے دیکھا، تمام دعائیں اپنے پاس سے دیں اور پھر سجاد حسین سے بولا، چھوٹے شاہ جی، اسے آرام کی ضرورت ہے، کم از کم 1 ہفتہ اسے بستر پر لٹائیں، چلنے بھی نہ دیں۔ فیس کیا دوں ڈاکٹر صاحب؟ الہی بخش نے پوچھا۔ اب آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا فیس لوں گا، اللہ اوپر ہی سے کچھ نواز دے تو اچھا ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ الہی بخش بہت خوش ہوا، آپ بہت اچھے ہیں ڈاکٹر صاحب، ہر مسلمان کو ایسے ہی سوچنا چاہیے۔ الہی بخش کو اس دوا سے فائدہ ہوا۔ بڑی وجہ یہ تھی کہ ڈاکٹر پر اس کا اعتقاد ہو گیا تھا۔ اسی شام شاہ فرید بھی ڈاکٹر کے پاس گئے۔ ڈاکٹر واقعتاً کچھ لینا نہیں چاہتا تھا، لیکن شاہ صاحب نے بالا اصرار اسے پوری فیس اور دوائیوں کے پیسے دیے اور تاکید کی کہ الہی بخش کو اس بات کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ الہی بخش نے بامشکل ایک دن ڈاکٹر کی ہدایت پر عمل کیا، مگر دوسرے ہی دن آیا اور کام میں مصروف ہو گیا۔ شاہ صاحب نے دیکھا تو بہت خفا ہوئے۔ تمہیں ڈاکٹر نے منع کیا تھا نا؟ انہوں نے پہلی بار الہی بخش سے سخت لہجے میں بات کی تھی۔ تم کیوں خود کو تکلیف میں ڈالتے ہو اور مجھ کو گناہ گار کرتے ہو؟ یقین کریں باجی سرکار، مجھ سے قسم لے لیں، بستر پہ لیٹنے سے زیادہ آرام مجھے آپ کے کام میں ملتا ہے، الہی بخش نے لجاجت سے کہا۔ شاہ صاحب نے بہت سمجھایا، مگر دیوانے سے انہیں ہارنا پڑتا تھا۔ ایک دن شاہ صاحب بانڈی میں بھینس کے لیے چارہ بنا رہے تھے۔ اچانک الہی بخش ان کے پاس آیا اور ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا بات ہے الہی بخش؟ شاہ صاحب نے پوچھا۔ وہ باجی سرکار، کل چاند کی 11ویں تاریخ ہے۔ شاہ صاحب مسکرائے، مجھے معلوم ہے کل تمہارے مرید آئیں گے، تم چھٹی کرو گے، یہی بات ہے نا؟ میں پہلے ہی کہہ چکا ہوں، تم اپنی مرضی کے مالک ہو، آزاد آدمی ہو۔ یہ بات نہیں سرکار۔ وہ سرکار بات یہ ہے سرکار، الہی بخش سے بات نہیں کی جا رہی تھی۔ شاہ صاحب نے نظر اٹھا کر حیرت سے اسے دیکھا۔ اس کی ہچکچاہٹ ان کی سمجھ میں نہیں آئی۔
کیا بات ہے الہی بخش؟ الہی بخش نے دونوں ہاتھ جوڑ لیے۔ چھوٹا منہ بڑی بات سرکار، ڈرتا ہوں آپ گستاخی نہ سمجھیں۔ شاہ صاحب نے اس کے دونوں ہاتھ تھام کر کھول دیے۔ بولو الہی بخش، تم مجھے جانتے ہو، میں تم پر کبھی غصہ نہیں کروں گا۔ سرکار، میں چاہتا ہوں کل آپ کھانا میرے ساتھ کھائیے۔ ایک لمحے کو شاہ فرید کی رنگت متغیر ہو گئی، پھر انہوں نے خود کو سنبھالتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے الہی بخش، میں آؤں گا۔ اگلے روز شاہ فرید نے وعدہ جلدی سے نبھانے کا فیصلہ کر لیا۔ وجہ یہ تھی کہ وہ لنگر کا کھانا نہیں کھا سکتے تھے۔ روایت کی پاسداری بھی ان کی طبیعت میں تھی اور وہ الہی بخش کو انکار بھی نہیں کر سکتے تھے۔ وہ پہنچے تو الہی بخش کو اپنے ہاتھوں سے مرغ ذبح کرتے پایا۔ وہ انہیں دیکھ کر ہڑبڑا گیا، اتنی جلدی آ گئے باجی سرکار؟ اس نے جلدی جلدی خون میں لتھڑے ہوئے ہاتھ دھوئے اور ہاتھوں کو کپڑوں سے صاف کر کے ان کے ہاتھ چومے۔ شاہ صاحب نے محسوس کیا کہ وہ انہیں ہمیشہ سے بھی زیادہ تعظیم دے رہا ہے۔ انہیں احساس تھا کہ اس کے مرید اسے حیرت سے دیکھ رہے ہیں۔ ہاں الہی بخش، میں نے وعدہ پورا کر دیا ہے، لیکن میں زیادہ دیر رکوں گا نہیں۔ آئیں تو میں آپ کو جلدی نہیں جانے دوں گا۔ الہی بخش انہیں اس گھنے درخت کے نیچے لے گیا جہاں اس کی گدی تھی۔ آپ یہاں تشریف رکھیں سرکار۔ نہیں، یہاں نہیں بیٹھوں گا میں، یہ تمہارا مقام ہے۔ شاہ صاحب نے کہا، میرا مقام تو آپ کے قدموں میں ہے باجی، آپ کو قسم ہے دنیا کے بادشاہ کی، بیٹھ جائیں۔ یہ مناسب نہیں شاہ بخش، الہی بخش۔ لیکن الہی بخش کی ضد کے سامنے انہیں ہتھیار ڈالنے پڑے۔ وہ بیٹھے تو الہی بخش نے ان کے پاؤں دبانا شروع کر دیے۔ اپنے مرشد کو جو شاہ صاحب کے پاؤں دباتے دیکھا تو الہی بخش کے کچھ مرید بھی اس حالت میں شامل ہونے لگے، مگر الہی بخش نے انہیں ڈپٹ دیا، یہاں صرف میں باجی کے پاؤں دبا سکتا ہوں، کوئی اور نہیں۔ تھوڑی دیر بعد الہی بخش نے ان سے اجازت چاہی، سرکار مجھے کھانا پکانا ہے۔ شاہ صاحب کو حیرت ہوئی، الہی بخش کے مرید پہلے ہی کھانا پکانے میں مصروف تھے۔ بہرحال انہوں نے کہا کچھ نہیں۔ بعد میں الہی بخش پھر ان کے قدموں میں آ بیٹھا۔ باجی میری سرکار، آپ کے لیے دسترخوان بچھا دوں؟ الہی بخش، مجھے بھوک نہیں ہے، شاہ صاحب نے کہا۔ الہی بخش ان کے پاؤں دبانے لگا۔ 15 منٹ بعد ان کا ایک مرید اس کے پاس آیا، لنگر تیار ہے بابا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ، میں آواز دے لوں گا۔ 10 منٹ گزر گئے تو شاہ صاحب نے الہی بخش سے کہا، لنگر کیوں نہیں شروع کراتے الہی بخش؟ سرکار، آپ بسم اللہ کریں گے تو اس کے بعد ہی لنگر شروع کروں گا۔ الہی بخش، میں تو یہ کھانا نہیں کھا سکتا۔ الہی بخش اپنے دونوں رخسار پیٹنے لگا۔ یہ آپ نے کیسے سوچا سرکار کہ میں اتنا گستاخ ہو سکتا ہوں؟ اس نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، میں نے علیحدہ سے اور خود اپنے ہاتھوں سے آپ کے لیے کھانا پکایا ہے۔ وہ مرغ میں آپ ہی کے لیے ذبح کر رہا تھا سرکار۔ شاہ فرید کو اس پر بہت پیار آیا۔ وہ پہلے ہی جانتے تھے اور اب اچھی طرح سمجھ گئے کہ الہی بخش کس طرح کا آدمی ہے۔ اپنے مریدوں کے سامنے کوئی کسی اور کو اپنی گدی پر بٹھا کر اس کے پاؤں دبا سکتا ہے؟ کسی کے لیے کھانے کا ایسا اہتمام کر سکتا ہے؟ رخصت ہوتے وقت شاہ فرید نے الہی بخش سے پوچھا، تم نے ایسا کیوں کیا الہی بخش؟ بات وضاحت طلب تھی، لیکن الہی بخش سمجھ گیا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ آپ کی ذات سے 2 فائدے اٹھا رہا ہوں باجی۔ ایک تو عاقبت سدھار رہا ہوں، دوسرے آپ جانتے ہیں مرید ہاتھ چومے تو مجھ جیسے کمزور اور چھوٹے آدمی کا نفس تو دمبا بن جاتا ہے۔ میں نفس کے اس موٹے تازے دمبے کو پنپنے نہیں دینا چاہتا۔ باجی ایک شعر سناؤ؟ سناؤ الہی بخش۔ سادہ سا شعر ہے باجی۔ شاعر کہتا ہے، اسیر اب تک ہوں میں اپنی انا کا، مجھے تو اپنے راستے میں بچھا لے۔ شاہ فرید کے ہونٹوں پہ ستائشی مسکراہٹ ابھری۔ باجی اب جس 11ویں کو آپ نہیں آئیں گے یہاں لنگر نہیں ہوگا، ایسی شرط نہ لگاؤ الہی بخش۔ الہی بخش پھر رخسار پیٹنے لگا، شرط نہیں میری سرکار، یہ دل کی آواز ہے۔ شاہ فرید کے مکان کے رنگ و روغن کا کام مکمل ہو گیا، لیکن جو تعلق قائم ہو گیا تھا وہ الہی بخش کی زندگی میں نہیں ٹوٹا۔ ہر اسلامی ماہ کی 10 تاریخ کو الہی بخش شاہ صاحب کے پاس آتا، سلام اور دست بوسی کرتا، پھر کہتا، باجی مجھے یاد ہے الہی بخش، کل 11 تاریخ ہے۔ شاہ صاحب اس کے کچھ کہنے سے پہلے ہی کہہ دیتے، میں یہ تاریخ کبھی نہیں بھولوں گا، تم ہر ماہ کیوں تکلیف کرتے ہو؟ تکلیف نہیں باجی، یہ میرا فرض ہے۔ شاہ صاحب جاتے اور شریک ہوتے، سب کچھ اسی طرح ہوتا جیسے پہلی بار ہوا تھا۔ اب شاہ صاحب کے بیٹے بھی ضد کر کے ان کے ساتھ آ جاتے تھے۔ انہیں الہی بخش سے بڑی انسیت تھی، وہ وہاں جا کر بہت خوش ہوتے تھے۔ انہی معمولات میں 3 سال گزر گئے۔ ان 3 برسوں میں الہی بخش کی صحت اور خراب ہو گئی، اس کے سوا کچھ بھی نہیں بدلا۔ الہی بخش کے دل میں حج بیت اللہ
اور روزہ رسول پر حاضری کی شدید خواہش ابھرنے لگی، لیکن اس نے اس سلسلے میں کبھی بیٹوں سے فرمائش نہیں کی۔ پھر اللہ نے بیٹوں ہی کے دلوں میں ڈال دی۔ اس سال انہوں نے مل کر اسے 30,000 روپے دیے کہ وہ حج کرائے۔ اس سال الہی بخش بہت خوش تھا، اس کی آرزو پوری ہونے والی تھی، وہ دن گن رہا تھا۔ ایک دن وہ پہاڑی پر اپنے پسندیدہ درخت کے نیچے کسی سوچ میں کھویا ہوا تھا کہ ایک شخص اس کے پاس چلا آیا۔ بابا، پانی والے بابا، اس نے پکارا۔ الہی بخش نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ اسے ایک نظر میں اندازہ ہو گیا آنے والا بڑا ضرورت مند ہے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے جنہیں وہ پینے کی کوشش کر رہا تھا، اس کا جسم رہ رہ کے لرز رہا تھا، ہونٹ بھی کپ کپا رہے تھے۔ الہی بخش اسے غور سے دیکھتا رہا۔ آنے والا جوان تھا، اس کی عمر 30 سے زیادہ نہیں تھی۔ کیا بات ہے بال کے، میرے لیے دعا کرو بابا۔ مسئلہ کیا ہے؟ بابا، میرا بیٹا ہے 4 سال کا، ہمیں جان سے بھی پیارا ہے، وہ کسی خطرناک بیماری میں مبتلا ہو گیا ہے۔ مجھے تو بیماری کا نام بھی نہیں معلوم، ڈاکٹر کہتا ہے آپریشن پہ 25,000 کا خرچہ ہوگا تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا، ورنہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ تو پھر جوان آدمی روتے روتے رکا۔ میرے لیے دعا کرو بابا، میں تو مشکل سے 100 روپے روز کماتا ہوں، گھر کا خرچ بھی پورا نہیں پڑتا، زمین یا کوئی ایسی چیز بھی نہیں میرے پاس جسے بیچ کر 25,000 اکٹھے کر سکوں۔ میں کیا کروں بابا؟ اللہ جی سے دعا کرو مجھے 25,000 دے دے، میرے بیٹے کو بچا لے۔ الہی بخش کو اس پر بے ساختہ پیار آیا۔ اس نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ اس نے 4 سال کے بچے کا تصور کیا جو دھیرے دھیرے موت کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اللہ کا حکم ہو اور 50,000 روپے مل جائیں تو وہ بچہ جوان ہوگا اور اس کی شادی ہوگی، اس کے بچے ہوں گے۔ بابا، میرے لیے یہ اکلوتا بیٹا ہی سب کچھ ہے۔ یہ پیدا ہوا تھا تو ڈاکٹر نے کہہ دیا تھا کہ اب ہمارے اولاد نہیں ہوگی کبھی۔ بابا، میری نسل اسی سے چلنی ہے۔ جوان آدمی پھر رونے لگا۔ یا اللہ، اس بچے کو درازی عمر عطا فرما۔ الہی بخش کے دل سے آواز اٹھی۔ اسی لمحے اس کے ذہن میں آندھیاں چلنے لگیں۔ 25,000 روپے، آپریشن، بچے کی زندگی، یہ لفظ اس کے ذہن میں گردش کر رہے تھے۔ پھر ایک لفظ اور تھرکنے لگا، حج، حج اور حج۔ فیصلہ بہت مشکل تھا۔ ایک طرف ایک آگے جانے والی زندگی تھی تو دوسری طرف موت کی طرف بڑھتی ہوئی زندگی کی سب سے بڑی اور آخری آرزو۔ ایک اپنے لیے تھی اور دوسری کسی اور کے لیے۔ اسے باپ کے الفاظ یاد آئے، اللہ سے عشق کے لیے اس کے بندوں سے عشق، اور عشق میں حساب کتاب تو نہیں ہوتا۔ حساب کتاب میں بھی ننھا پودا گرنے والے دیمک زدہ بوڑھے درخت سے بھاری ہوتا ہے۔ مشکل سے صحیح الہی بخش فیصلے پر پہنچ گیا۔ اس نے ایک سرد آہ بھرتے ہوئے جوان آدمی سے کہا، مت رو بال کے، اللہ بہتر کرے گا، لیکن پہلے تجھے میری ایک بات ماننا ہوگی۔ جوان آدمی اسے پر امید نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ تو یہاں درخت کے نیچے لیٹ کر سونے کی کوشش کر، سو گیا تو انشاءاللہ تیرا مسئلہ حل ہو جائے گا، یہ نہ پوچھنا کہ کیسے حل ہوگا۔ جوان آدمی لیٹ گیا۔ پریشانی میں نیند رات کو بھی نہیں آئی تھی، لیکن اس سے الہی بخش نے بات ہی ایسی کہی تھی کہ وہ 5 منٹ کے اندر اندر سو گیا۔ الہی بخش اٹھا اور اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ واپس آیا تو اس کے پاس وہ 30,000 روپے تھے جو اس نے حج کے لیے رکھے تھے۔ اس نے جوان آدمی کو جگایا نہیں۔ وہ سو کر اٹھا تو الہی بخش نے کہا، لے بال کے، انشاءاللہ تیرا مسئلہ حل ہو گیا، میری ہدایت پر عمل کر کھڑا ہو اور بسم اللہ پڑھ کر سامنے کی طرف چل، ہر درخت کی جڑ دیکھتا رہے، انشاءاللہ 7 درخت پورے ہونے سے پہلے تیرا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ جوان آدمی اٹھ کر کھڑا ہوا، لیکن یاد رکھ اس واقعے کو کبھی کسی سے ذکر نہ کرنا اور نہ کسی کو بتانا کہ مجھ سے ملا تھا۔ جوان آدمی بسم اللہ پڑھ کر آگے بڑھا۔ اسے یقین نہیں تھا کہ اسے کچھ ملے گا، مگر وہ قطار کے ہر درخت کی جڑ کو غور سے دیکھتا رہا، بلکہ وہ جھک کر ٹٹولتا بھی تھا۔ 5ویں درخت پر پہنچ کر ٹٹولنے کی ضرورت نہیں پڑی، کپڑے کی وہ پوٹلی دور ہی سے نظر آ رہی تھی۔ اس نے بسم اللہ پڑھ کر بےتابانہ پوٹلی اٹھائی اور کھول کر دیکھا، اس میں نوٹ ہی نوٹ تھے، 30,000 روپے۔ جا بال کے، بیٹے کا علاج کرا، اللہ اسے زندگی دے، اب اس کی صحت مند ہونے تک یہاں نہ آنا، الہی بخش نے پکار کر کہا۔ جوان آدمی کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ وہ تیز قدموں سے پہاڑی اترنے لگا۔ وقت سستائی سے گزرتا رہا۔ الہی بخش کی صحت خراب تر ہوتی گئی، لیکن معمولات جاری رہے۔ شاہ فرید سے اس کی عقیدت میں اضافہ ہوتا گیا۔ حج کے دن قریب آ رہے تھے۔ ایک دن مبشر نے کہا، ابا تم نے حج کا کیا کیا؟ الہی بخش نے سر جھکا لیا۔ ابا کیا بات ہے، خیر تو ہے؟ بیٹو تو سمجھ لے کہ میرا حج ہو گیا، اللہ قبول کرنے والا ہے، الہی بخش نے دبے دبے لہجے میں کہا۔
मैं समझा नहीं अब्बा, पैसे खर्च हो गए। कोई बात नहीं अब्बा, मुबशिर ने बिला तवक्कुफ कहा। अगले साल सही अब्बा, पैसों की फिक्र ना करो। इलाही बख्श का दिल शुक्र से मामूर हो गया। अल्लाह ने कैसी सादतमंद औलाद दी है। उसका ख्याल था कि बेटा उस पर बरसेगा। 30,000 कोई छोटी रकम तो नहीं होती। बेटा पूछेगा नहीं कि इस रकम का देख बेटा, अल्लाह ने जिंदगी दी तो अगले साल सही, कौन जाने। उसने आँख भर कर कहा, अल्लाह तुम्हें हमारे सर पर सलामत रखे अब्बा, दिल छोटा न करो। मुबशिर ने उसे तसल्ली दी। एक बात बता बेटे, इलाही बख्श ने कहा, तू नाराज तो नहीं मुझसे? कैसी बातें करते हो अब्बा, तूने पूछा ही नहीं मैंने वो रकम कहाँ खर्च कर दी। अब्बा पहली बात ये कि वो तुम्हारे पैसे थे, तुम्हारा इख्तियार था, जहाँ चाहते खर्च करते। दूसरी बात ये कि मुझे मालूम है कोई बहुत बड़ी ज़रूरत होगी, वरना तुम हज के पैसे खर्च करने वाले नहीं। अब्बा मुझे तुमसे वैसे ही कुछ पूछने का हक नहीं है। अल्लाह तुझे खुश रखे। इलाही बख्श ने दुआ देते हुए कहा, मेरे सारे बेटे अल्लाह की मेहरबानी से इतने अच्छे हैं कि अल्लाह अजर देने वाला है। इलाही बख्श ने किसी को नहीं बताया कि उसने पैसे कहाँ खर्च किए हैं। दिलहज का महीना शुरू होने से चंद रोज कबल ही इलाही बख्श की तबीयत बिगड़ने लगी। वो इस हद तक बीमार हुआ कि बिस्तर से लग गया। उसे ख्याल आया कि इस हाल में वो हज कर भी नहीं सकता था। उसके अंदर एक तमानियत फैल गई। जो हुआ था इसी में बेहतरी थी। अल्लाह बेहतरीन रहनुमाई फरमाता है। हाजर दिन रात उसकी खिदमत में लगी रही। बेटे भी खिदमत कर रहे थे, लेकिन इलाही बख्श जानता था कि उसकी हालत मुसलसल बिगड़ रही है। उसने किसी को ये बात नहीं बताई। बकरीद से 2 दिन पहले ये हाल हो गया कि वो बगैर सहारे के चल नहीं सकता था। ईद के दिन इलाही बख्श बहुत मुस्तरब था। इसरार करके नमाज पढ़ने गया। उसने बैठकर नमाज अदा की। घर पहुंचा तो बेहद निडाल था। कुछ देर लेटा रहा, फिर अचानक उठ बैठा। उसे ख्याल ही ऐसा आया था। वो उठ ही रहा था कि मुजम्मिल ने उसे थाम लिया। क्या बात है अब्बा, मुझसे कहो। काम ऐसा है बेटा कि खुद ही करना है। इलाही बख्श इतना कहते कहते हाँफ गया। मुझे शाह साहब से मिलने जाना है बेटा, देर दी वंड में। वो तो बहुत दूर है अब्बा, मैं उन्हें बुला लाता हूँ। इलाही बख्श का हाथ उठा, लेकिन उसने खुद को रोक लिया। नहीं बेटे, मैं गुस्ताखी नहीं कर सकता। तू ऐसे कैसा सोचेगा अब्बा, तुम्हारी हालत ऐसी है। मैं जा सकता हूँ और जाऊँगा, तू मुझे ले चल। इलाही बख्श गिड़गिड़ाने लगा। मुजम्मिल ने सवालिया निगाह से माँ को देखा। फिर उम्र भर अतात करने वाली हाजिरा ने इस बात में सर हिला दिया। वो इनकार कैसे कर सकती थी। ठीक है अब्बा, मैं गाड़ी ले आता हूँ। बेटा मुझे पैदल चलना है। बादल नौख्वास्ता मुजम्मिल उसे सहारा देकर बाहर ले आया। इलाही बख्श को हर चंद कदम के बाद रुकना पड़ता था। हर बार वो रुकता तो बेटे के चेहरे को गौर से देखता, लेकिन सादतमंद बेटे की पेशानी पे कोई शिकन और चेहरे पे कोई तकद्दुर का साया नजर नहीं आया। धूप चढ़ रही थी। उन्होंने आधे से कुछ ज्यादा फासला तय किया होगा कि सामने से शाह फरीद आते नजर आए। वो इलाही बख्श और मुजम्मिल से ईद मिले। आप कहाँ जा रहे हैं बाजी सरकार? इलाही बख्श ने हाँफते हुए कहा। तुम्हारी ही तरफ आ रहा था इलाही बख्श, पता चला तुम बीमार हो। इलाही बख्श का जिस्म लरजने लगा। मुझे गुनाहगार कर रहे थे बाजी, उसके लहजे में शिकायत थी। कैसी बातें करते हो, इस हाल में मेरे पास आकर तुम मुझे गुनाहगार कर रहे थे। क्या मैं तुमसे मिलने नहीं आ सकता था? मेरी जिंदगी में तो ये मुमकिन नहीं सरकार। अब क्या इरादा है? आपके साथ आपके घर चलूंगा बाजी। शाह फरीद ने मोहब्बत से उसका हाथ थाम लिया। बहुत जिद करते हो, चलो मैं तुम्हें लेकर चलूंगा। इलाही बख्श अचानक तनकर सीधा हो गया, जैसे जिसमें नई रूह दौड़ गई हो। आप मेरे हाथ थाम कर मुझे सहारा दे रहे हैं बाजी। हाँ, ये मेरा हक भी है और फर्ज भी। इलाही बख्श मुजम्मिल की तरफ मुड़ा। बेटे तू घर चला जा, अब मुझे तेरे सहारे की जरूरत नहीं। इसके लहजे में तवानाई ही तवानाई थी। 2 घंटे बाद तुम मुझे लेने के लिए आ जाना। इसकी जरूरत नहीं, शाह फरीद ने कहा। मैं इलाही बख्श को खुद ले आऊँगा। मुजम्मिल ना चाहते हुए भी वापस चला गया। शाह फरीद इलाही बख्श को सहारा देकर अपने घर तक लाए। उन्होंने उसे पलंग पर बिठाया और तवादा की, लेकिन उनके इसरार के बावजूद इलाही बख्श लेटने को तैयार नहीं हुआ। बाजी कल 11 तारीख है। मुझे याद है इलाही बख्श, हमेशा याद रहता है। शाह फरीद ने हमेशा की तरह कहा। मुझे याद है इलाही बख्श, हमेशा याद रहता है। शाह फरीद ने हमेशा की तरह कहा। फिर भी बाजी, मेरा तो फर्ज है दावत देने आऊँ। एक बात बताओ इलाही बख्श, शाह साहब ने कहा।
मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। इलाही बख्श ने गहरी सांस ली। जिंदगी काम आ गई सरकार, मौत आसान हो गई, उसने कहा और फूट फूट कर रोने लगा। देर तक रोता रहा, हिचकियाँ बन गई। मैं इस काबिल नहीं था बाजी सरकार, बस अल्लाह की देन है, उसका कर्म है। अब मुझे ज़िंदगी से कुछ नहीं चाहिए। सज्जाद हुसैन ने उसे पानी ला कर दिया। पानी पीकर उसकी तबीयत ज़रा संभली। वो देर तक शाह साहब की बातें सुनता रहा। खुद वो बहुत कम बोला। उसने एक सेकंड के लिए भी पीठ नहीं लगाई। शाम हुई तो शाह साहब ने कहा, इलाही बख्श अब कहो तो मैं तुम्हें घर ले चलूँ। इलाही बख्श उठ गया। रुखसत होते वक्त उसने शाह साहब के बेटों के हाथ बड़ी बेताबी से चूमे। बाहर निकलते हुए उसने दीवार को बड़ी मोहब्बत से छुआ। उसके होंठ यूं हिले जैसे वो दीवार से कुछ कह रहा हो। दीवार पर रंग उसी का था। बाहर निकला तो वो झुका और उसने दरवाजे की चौखट को छुआ। उसके होंठ फिर हिले। रास्ते में उसने शाह साहब से कहा, एक बात मैं भी कहूँ बाजी। कहो इलाही बख्श। अब शायद मैं यहाँ कभी ना आऊँ। असल में मैं आपको आखिर सलाम करने वाला था। अल्लाह तुम्हें बहुत लंबी उम्र दे इलाही बख्श, ऐसी बातें नहीं सोचते। इलाही बख्श ने कुछ नहीं कहा। अपने घर पहुंचकर उसने कहा, बाजी मेरे घर में नहीं आएंगे? क्यों नहीं? इलाही बख्श की आवाज़ तवाना हो गई। वो चीख चीख कर हाजरा और बेटों को हिदायत देता रहा कि वो शाह साहब की तवादा करें। शाह साहब ने भी उस रोज़ तारुज़ नहीं किया। उनके जाने के बाद इलाही बख्श अचानक निढाल हो गया। रात होते होते उसकी तबीयत बिगड़ गई। बेटे डॉक्टर को बुलाने पर मुसर थे, लेकिन इसने उन्हें रोक दिया। कल सुबह तक मैं ठीक ना हुआ तो डॉक्टर को बुला लेना, उसने कहा। अब तुम मेरे पास बैठ जाओ। हाजिरा उसके पाँव दबाने लगी। मुबश्शिर सर फैला रहा था और मुदस्सिर मुजम्मिल उसके हाथ फैला रहे थे। देखो, कोई क़यामत तक नहीं जीता, कोई सारी उम्र अपनों के साथ नहीं रहता, उसने कहा। मेरी बातें गौर से सुनो और याद रखो। हाजिरा चुपके चुपके रोने लगी। देखो, लोग मुझे पहाड़ी पर दफन करना चाहेंगे, ऐसा ना होने देना। मुझे गांव के कब्रिस्तान ही में दफन करना। वो बीवी और बेटों की कैफियत से बेनियाज कहता रहा। मेरा पैगाम सबको दे देना कि मेरे कब्र पर सिर्फ फातिहा पढ़ें, उसे मज़ार न बनाएं, शिर्क न करें। मैं किसी काबिल नहीं था, सिर्फ दिल आज़ारी से बचने के लिए झूठा पीर बन गया था। और मेरे बेटों, ये लंगर का सिलसिला भी बंद कर देना। और तुम्हें जो मैं हमेशा समझाता रहा हूँ वही करना। लोगों की इज्जत, लोगों से मोहब्बत, सादात का एहतराम। और हाँ, मेरे हर मामले में बाजी से मशवरा करना। तुम सब भी मेरी कोताहियाँ माफ़ कर देना और दूसरों से भी कहना कि मैंने सबसे माफ़ी मांगी, मुझे माफ़ कर दें। मेरी मग़फ़िरत के लिए दुआ करते रहना, दूसरों से भी करवाना। वो कहते कहते चुप हो गया। देर तक चुप रहा। मुबश्शिर ने देखा वो सो गया था। उसने इशारे से दूसरों को बताया। तीनों भाई दबे पाँव वहाँ से हट आए। सिर्फ हाजिरा उसके पाँव दबाती रही। पाँव दबाते दबाते वो खुद भी सो गई। सुबह वो जागी तो इलाही बख्श उस वक्त भी सो रहा था। उसने उठकर उसका चेहरा देखा। वो बहुत पुरसकून और सेहतमंद लग रहा था। उसके होठों पर एक खूबसूरत मुस्कुराहट थी, जैसे कोई बहुत हसीन ख्वाब देख रहा हो। हाजिरा को एहसास हुआ कि वो बेहद हरकत है। उसने उसकी पेशानी को छू कर देखा। वो बर्फ से ठंडी हो रही थी। पंछी पिंजरा तोड़कर उड़ चुका था। वो ज़िलहज की 11 तारीख थी, लेकिन उस रोज़ लंगर नहीं हुआ। मुरीद आए तो इसीलिए थे, लेकिन उस रोज़ उन्हें बस मुर्शद को कंधा देना था। जनाजे में एक नौजवान शख्स भी था जो रो रहा था और चीख चीख कर कह रहा था, बाबा, पानी वाले बाबा, मेरा बच्चा ठीक हो गया है बाबा। बांडा बटंग के जुलाहे इलाही बख्श की कहानी ख़त्म हो चुकी थी। इलाही बख्श की कहानी जिसका ख़मीर ही इश्क से उठा था। लेकिन इलाही बख्श की कहानी अब भी ख़त्म नहीं हुई थी। चौथे दिन तीनों बेटों ने माँ के सामने वो बक्स खोला जिसे इलाही बख्श बहुत अजीज रखता था। किसी को छूने नहीं देता था। बक्स खुलने के बाद वो सब हैरान रह गए। बॉक्स में ज़्यादा चीज़ें नहीं थी। सबसे ऊपर एक फूलदार कागज़ था और छोटा सा कार्ड था। कार्ड पर बहुत खूबसूरत तहरीर में लिखा था, इलाही बख्श के लिए सालगिरह की दिली मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात और खुलूस और मोहब्बत के साथ शादी। फूलदार कागज़ के नीचे पैकेट था। मुदम्मिल ने पैकेट को खोला तो गत्ते की पैकिंग नमूदार हुई। पैकिंग में से हल्के नीले रंग की खूबसूरत शीशी निकली जिसमें जर्द ख्याल भरा हुआ था। यकीनन वो कोई खुशबू थी, बाहर की खुशबू। मुदम्मिल ने बिला इरादा स्प्रे किया। खुशबू की फुहार निकली तो वो खुशबू हर तरफ फैलने लगी। वो बहुत प्यारी खुशबू थी। दोनों भाइयों ने चौंक कर देखा
तो मुजम्मिल खिसिया गया, मगर खुशबू पर इसका इख्तियार नहीं था। वो तो अब और फैल रही थी। ये क्या है? हाजिरा ने मुदस्सिर से पूछा। खुशबू है अम्मा, अब्बा के किसी दोस्त ने कभी उन्हें तोहफा दिया था। तीनों भाइयों ने एक दूसरे को देखा और आंखों ही आंखों में तय किया कि वो माँ को हकीकत कभी नहीं बताएंगे। तीनों अपनी अपनी जगह शादी के बारे में सोच रहे थे। कैसा अजीब नाम है, शादी। इस शादी से अब्बा का क्या ताल्लुक होगा? ये कब की बात है, कहाँ की बात है? खुशबू के नीचे एक पैंट और एक शर्ट थी, जूते थे जिनमें जुराबें थीं, कपड़े बिल्कुल नए लग रहे थे। इलाही बख्श हमेशा इस बात का बहुत ख्याल रखता था, बाकायदगी से फ़नाइल की गोलियां डाला करता था। सब हैरत इन चीज़ों को देखते रहे। ये तय था कि कपड़े एक बार भी नहीं धुले। बेटे सोच रहे थे अब्बा ने कपड़े पहने होंगे, जाने क्या उम्र होगी उसकी उस वक्त, कैसे लग रहे होंगे इन्हें पहनकर। वो तसव्वुर में बाप को ये कपड़े पहने देखने लगे। हाजिया भी यही सब कुछ सोच और देख रही थी। वो सब वक्त के तलस्सुम के असीर थे। वक्त ही इस तलस्सुम के तोड़ सकता था और वक्त ने ही तोड़ा। दरवाजे पर दस्तक ने इन सबको चौंका दिया। मुदस्सिर ने कहा, मैं देखता हूँ। इसने जाकर दरवाज़ा खोला। सामने एक मोटरसाइकिल खड़ी थी और मोटरसाइकिल पर सवार वर्दी पहने हुए था। उसके हाथ में एक पैकेट था। इलाही बख्श साहब यहीं रहते हैं? उसने पूछा। जी, क्या बात है? ये पैकेट है उनके नाम। कहाँ से आया है? कराची से। आप इलाही बख्श साहब को बुला दें, वो तो नहीं आ सकते, मुदस्सिर ने उदासी से कहा। तो उनसे ये रसीद पर दस्तखत करा दें। 3 दिन पहले अब्बा का इंतकाल हो चुका है। कोरियर को शौक लगा। वो वहाँ दुआ के लिए बैठ गया। फिर उसने कहा, मुझे बहुत अफसोस है जनाब, आप इस रसीद पर दस्तखत कर दें। मुदस्सिर ने दस्तखत किए और पैकेट लेकर घर में आ गया। घर में इस पर बहस शुरू हुई कि पैकेट खोला जाए या नहीं। पैकेट पर भेजने वाले का पता मौजूद था। वो आफ्ताब हुसैन नामी किसी एडवोकेट ने भेजा था। उनमें से कोई भी उसे नहीं जानता था। आखिर मुजम्मिल ने कहा, अब्बा ने कहा था मेरे मामले में बाजी से मशवरा करना। हमें ये पैकेट लेकर बाजी के यहाँ चलना चाहिए। इस पर दूसरे दोनों बेटे भी मुत्तफक हो गए। हाजिया को तो किसी मामले से दिलचस्पी नहीं थी। वो बस गुमसुम बैठी थी। तीनों भाई पैकेट लेकर शाह फरीद के घर पहुंचे। शाह साहब ने उन्हें इधर से बिठाया। क्या बात है बालको? बाजी, अब्बा के नाम ये ख़त आया है, ये पैकेट आया है, हमें इसे खोलना चाहिए या नहीं? हम ये आपके पास ले आए हैं, मुदस्सिर ने कहा और शाह साहब की तरफ बढ़ा दिया पैकेट। शाह साहब ने पैकेट ले लिया। उनके कानों में इलाही बख्श की कही हुई एक बात गूंज रही थी। इसने कहा था, मैं अपने बच्चों को अपने बारे में सब कुछ बताना चाहता हूँ, कुछ छुपाना नहीं चाहता इनसे, लेकिन मुझे बताना नहीं आता। कैसे बताऊँ? शाह साहब ने सोचा, मुमकिन है ये पैकेट ही बच्चों को बाप के बारे में कुछ बताने वाला हो। तुम लोग इसे खोल लो, उन्होंने कहा। बाजी, आप ही खोल कर देख लें, फिर फैसला भी आप ही करेंगे कि इसका क्या किया जाए। अब्बा ने हमें यही हिदायत की थी, मुबश्शिर ने कहा। शाह फरीद ने बड़ी एहतियात से लिफाफा चेक किया। अंदर से एक खत और एक लिफाफा निकला। उन्होंने खत पढ़ा। इलाही बख्श साहब, आपको हैरत होगी क्योंकि आप मुझसे वाकिफ़ नहीं, मैं भी आपसे वाकिफ़ नहीं हूँ। मैं अपना तारुफ करा दूँ। मेरा नाम आफ्ताब हुसैन है और मैं वकील हूँ। गुज़श्ता 20 साल से मैं अपनी मुवक्कला मोहतरमा सादिया बेगम के माली और कारोबारी अमूर का निगरान हूँ। कोई 6 माह पहले बेगम साहिबा ने मुझे तलब करके ख़त और आपका पता दिया और हिदायत की थी कि उनकी मौत के बाद मैं यह ख़त आपको पोस्ट कर दूँ। आपको ये जानकर दुख होगा कि अभी चंद रोज़ पहले दिलहज की शाम 6 बजे मोहतरमा सादिया बेगम का इंतकाल हो गया। उनकी हिदायत के मुताबिक आपकी ये अमानत कोरियर सर्विस के जरिए आपको अरसाल कर रहा हूँ। कार लायका से याद फरमाइएगा। वस्सलाम, खलूस कैश, आफ्ताब हुसैन, एडवोकेट। शाह साहब खत पढ़ने के बाद चंद हमें सोच में डूबे रहे। फिर उन्होंने खत मुदस्सिर की तरफ बढ़ा दिया। तीनों भाइयों ने मिलकर वो खत पढ़ा और शाह साहब को सवालिया नज़रों से देखने लगे। मेरा ख्याल है ये ज़ाती नौयत का ख़त है, तुम्हें ये ख़त पढ़ लेना चाहिए, शाह साहब ने कहा। तीनों लड़कों ने नफ़ी में सर हिलाया। इलाही बख्श तुम्हारे सामने अपनी पूरी ज़िंदगी खोल कर रखना चाहता था। ये बात उसने मुझसे कही थी, लेकिन वो बेबसी महसूस करता था, कुछ बता न सका। शायद तुम्हारे लिए मौका है कि तुम अपने बाप को जान सको, उसे समझ सको। यह ख़त खोल लो, तुम्हें यह हक़ हासिल है। इलाही बख्श का ख़त तुम पढ़ सकते हो, शाह साहब ने कहा। तीनों ने एक दूसरे को देखा। तीनों मुत्तफ़िक़ थे। मुदस्सिर ने कहा, बाजी, अपने मामलात के लिए अब्बा ने
آپ کو نامزد کیا تھا۔ آپ یہ خط کھولیں اور پڑھیں، پھر مناسب سمجھے تو ہمیں بھی پڑھنے کی اجازت دے دیں۔ شاہ فرید چند لمحے ہچکچائے، پھر انہوں نے دوسرا لفافہ چاک کیا اور خط نکال لیا۔ ان کے ہاتھ میں لرزش تھی اور دل کانپ رہا تھا۔ وہ مرنے والے کی ذاتی زندگی میں داخل ہونے والے تھے، کون جانے اس میں کیسے کیسے راز ہوں۔ چھلکتی آنکھوں سے انہوں نے خط پڑھنا شروع کیا۔ عزیز دوست، السلام علیکم۔ مجھے بھول گئے ہو، عرصہ بھی تو بہت بیت گیا، تیسری دہائی گزر رہی ہے۔ درمیان میں کئی بار تمہیں خط لکھنے کو جی چاہا، لیکن سوچا کہ وہ مقصد ہی فوت ہو جائے گا جس کے لیے اتنی اذیت سہی ہے، حالانکہ جانتی تھی کہ وہ مقصد کبھی پورا نہیں ہوا۔ یہ خط تمہیں ملے گا تو میں اس دنیا میں نہیں ہوں گی۔ شرم آتی تھی، اس لیے یہ شرط رکھی کہ یہ خط میرے مرنے کے بعد تمہیں پوسٹ کیا جائے۔ میری ایک بہت بڑی غرض تم سے وابستہ ہے۔ وہ غرض نہ ہوتی تو شاید اب بھی میں تمہیں خط نہ لکھتی۔ اس غرض کے لیے یہ ضروری تھا کہ تمہیں سب کچھ بتاؤں تاکہ تم میری غرض پوری کر سکو۔ اس خط میں کچھ اعترافات ہیں اور کچھ انکشافات۔ اس یقین کے ساتھ پڑھنا کہ ایک ایک لفظ سچ ہے، کوئی مرنے والا جھوٹ نہیں بولتا نا۔ میں بھی سب کچھ سچ لکھ رہی ہوں، بے حجاب ہو کر لکھ رہی ہوں۔ برا لگے تو مجبوراً مجھے معاف کر دینا، لیکن میری غرض ضرور پوری کر دینا۔ میں اس دوپہر کو کبھی نہیں بھولی جب تاریخ روڈ کے فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے ایک رنگ ساز کو میں نے پہلی بار دیکھا تھا۔ آج میں اعتراف کر رہی ہوں، مجھے پہلی ہی نظر میں تم سے محبت ہو گئی تھی۔ میں اس وقت بہت کم عمر تھی، مجھے نہیں معلوم تھا مقام اور مرتبے کا فرق کتنا بڑا ہوتا ہے۔ پھر بھی میں نے اس محبت کی نفی کی، اس کا مذاق اڑایا۔ میں اس طرف نہیں گئی، میں نہیں چاہتی تھی بات آگے بڑھے، اس کے باوجود مجھ سے رہا نہیں گیا۔ میں ایک بار اور گئی اور تمہیں دیکھا، یوں کہ تمہیں بھی پتہ نہیں چلا۔ پھر قسمت تمہیں میرے گھر محسن بنا کر لے آئی، تم نے میرے بھائی کی جان بچائی، تم خود بھی زخمی ہوئے۔ اللہ جنت نصیب فرمائے، میرے پاپا بہت اچھے انسان تھے، محسنوں کی عزت کرنے والے تھے۔ انہوں نے تمہیں پرکھا اور پھر میرا ہی ڈرائیور بنا دیا۔ اب میں کیا کرتی؟ فیصلہ کرنے والے نے فیصلہ کر دیا تھا کہ مجھے تم سے محبت کرنی ہے۔ میں پہلی ہی نظر سے جانتی تھی کہ تم بھی پہلی ہی نظر میں مجھ سے محبت کرنے لگے ہو۔ تم مجھے کالج لے جانے اور لانے لگے تو میری آنکھیں خواب دیکھنے لگیں۔ میں اپنی عمر سے بڑی اور سمجھدار ہوتی گئی۔ میں نے سوچا تمہیں ڈرائیوری چھوڑ کر دفتری کام کی طرف راغب کروں گی۔ پاپا اس سلسلے میں باخوشی کام آتے، تم مزید تعلیم حاصل کرتے اور شاید کسی دن تمہارے پاس وہ سب کچھ ہوتا جو پاپا کے پاس تھا۔ میں نے اللہ کی نوازشات دیکھی ہیں، میرے پاپا بھی غربت سے ہی یہاں تک پہنچے تھے، تو یہ سب کچھ سوچا تھا میں نے۔ لیکن اس سلسلے میں تم سے ہونے والی گفتگو نے میری آنکھیں کھول دیں۔ مجھے پتہ چل گیا کہ حقیقت پسندی کیا ہے اور اس کے کیا تقاضے ہیں۔ تم جو تھے وہی رہنا چاہتے تھے، اب میں سوچتی ہوں کہ یہ درست ہے، آدمی کو وہی رہنا چاہیے جو وہ ہے۔ تم میری خاطر سمجھوتے تو نہیں کر سکتے تھے؟ تمہیں مجھ سے محبت تھی تو اس لیے کہ تم اس محبت میں مجبور تھے۔ پھر میری سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ تم نے مجھے پانے کا کبھی سوچا بھی نہیں تھا، تم مجھے پانا ہی نہیں چاہتے تھے۔ تمہاری محبت بے غرض اور بہت بلند ہے۔ یاد ہے تم نے مجھ سے کہا تھا نیچے سے اوپر جانا مشکل ہے، ہاں اوپر سے نیچے آنا آسان ہے، اور یہ بھی کہ کیا اوپر ہے اور کیا نیچے، یہ تو اپنا اپنا نقطۂ نظر ہے۔ میں تمہاری خاطر سمجھوتے کر سکتی تھی، نیچے آ سکتی تھی۔ میں بانڈا بٹک میں دال چاول چنتے، چارہ بناتے، اوپرے تھاپتے زندگی گزار سکتی تھی، لیکن عزت جاتی رہتی۔ میں بغاوت کرتی تو والدین کی عزت بھی جاتی اور میں تمہارے گھر میں بھی عزت کی مستحق نہ ہوتی۔ میں اعتراف کر رہی ہوں کہ محبت تو مجھے ہو گئی تھی، لیکن محبت کیسے کی جانی چاہیے یہ میں نے تم سے سیکھا۔ مگر میرے اور تمہارے انداز میں ایک بہت بڑا فرق تھا۔ تم محبت کیے جاتے تھے، لیکن تمہیں میرے جذبات اور محسوسات سے کوئی غرض نہیں تھی۔ محبت مجھ پر کیسے اثر انداز ہو گئی یہ تم نے کبھی سوچا بھی نہیں، جبکہ مجھے تمہاری فکر تھی۔ میں نے یہ محسوس کیا کہ شہر اور شہر کے لوگوں، بالخصوص خواتین کے بارے میں تمہارے نظریات اور طرح کے ہیں۔ تمہارے بارے میں وہاں حیا اور آبرو کی کوئی اہمیت نہیں۔ یہ غلط تھا اور غلط ہے، میں تمہیں سمجھا سکتی تھی، لیکن نہیں، مجھے تو تمہارے نظریات کی اس خامی سے فائدہ اٹھانا تھا۔ چنانچہ میں نے تمہارے لیے شاہد کا حوا تخلیق کر ڈالا۔ میری سوچ یہ تھی کہ یا تو تم رقابت میں مبتلا ہو کر
मेरे तजवीज़ करदा समझौते को कबूल कर लोगे या फिर मुझे बुरा समझकर मेरी मोहब्बत छोड़ दोगे और नफरत करने लगोगे। अब मैं समझती हूँ मेरा सोचने का अंदाज बचकाना था। दोनों में से एक बात भी ना हुई। हाँ, शायद शहर और शहरियों के बारे में तुम्हारा नज़रिया और पुख्ता हो गया। मैं इसके बाद भी पीछे नहीं हट सकी और नहीं हटी। यूनिवर्सिटी में मैं हर रोज़ तुम्हारे लिए अपनी आवारगी के सबूत फराहम करती, लेकिन तुम्हारा कुछ नहीं बिगड़ा। अलबत्ता इश्क का मफहूम मुझ पर वादा होता चला गया। मैंने कई बार सोचा कि पापा से बात करूं। मैं जानती थी कि पापा दुश्वारी से सही मगर मेरी बात समझ और मान लेंगे, इसलिए कि उनके लिए मेरी खुशी अहम थी। लेकिन मसला अम्मी का था। अम्मी इब्तिदा ही से तुमसे चिढ़ती थी और उनका चिढ़ना बेसबब भी नहीं था। बेटी को माँ से ज़्यादा कोई नहीं समझता। माँ बेटी को हर नज़र, हर लहजा और हर ख्वाहिश पहचानती है। हमारे दरमियान कभी इस मौजू पर इशारतन भी बात नहीं हुई थी, लेकिन मुझे यकीन है कि अम्मी ने पहली ही नज़र में पहचान लिया था। उस दिन जब मैं तारिक रोड पर पहली बार तुम्हें देख रही थी, अम्मी मेरे साथ थी। शायद अम्मी ने जब भी समझ लिया था और फिर तुम हमारे घर आ गए और मेरा तुम्हारा साथ रहने लगा। अम्मी खुलकर कुछ भी नहीं कह सकती थी, तो वो तुमसे नफरत के सिवा और क्या करती। तुम नहीं जानते इलाही बख्श कि मैंने कितने कर्बनाक रातें नींद से महरूम गुजारी हैं। आदमी अच्छा हो और ख़ुद को बदतरीन साबित करने की कोशिश कर रहा हो तो वो कैसे कर्ब से दो चार हो सकता है। फिर इसका नतीजा भी कुछ नहीं निकला। मेरी सेहत ख़राब होने लगी। फिर वो वाक़या पेश आ गया जब अम्मी ने तुम पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया। उस रोज़ मेरे गम और गुस्से की कोई हद नहीं थी, लेकिन मैं बहुत छोटी थी। अम्मी का कुछ बिगाड़ नहीं सकती थी। मैं जानती थी कि तुम कितने सच्चे और खुददार हो। मुझे यकीन था कि तुम मुलाजमत छोड़ दोगे, लेकिन फिर मुझे अंदाज़ा हुआ कि तुम्हारा ऐसा कोई इरादा नहीं। मैंने समझ लिया कि तुम मुझसे यूं ही बेलौस मोहब्बत करते, मेरी खिदमत करते पूरी ज़िंदगी भी गुजार सकते हो, जानी ज़ाया कर सकते हो, और इतना अच्छा आदमी ऐसे अंजाम को मुस्तहक नहीं होता। फिर मुझे ये मालूम था कि अम्मी हर रोज़ किसी न किसी बहाने तुम्हें जलील करेंगी और तुम मेरी मोहब्बत की खातिर उसे सह लोगे। सहते सहते इज़्ज़त नफ्स से महरूम हो जाओगे। तुम्हारी खूबसूरत रूह कुचली जाएगी और ये मुझे गवारा नहीं था। मैं तुम्हें वैसा ही खूबसूरत, फलता फूलता और कामयाब इंसान देखना चाहती थी। मैंने फैसला किया कि अब तुम्हारे जाने का वक्त आ गया है। वो बहुत तकलीफ दे फैसला था और वो नतीजा हासिल करने का जो तरीक़ा मैंने अपनाया वो और भी ज़्यादा अज़ियतनाक था। उस रोज़ मैंने ख़ुद को तुम्हारे सामने बिल्कुल गिरा लिया, दलील कर लिया, मगर मुझे तमानियत ये थी कि अब तुम मुझसे मोहब्बत तर्क कर दोगे, घर जाओगे, शादी करोगे और अच्छी ज़िंदगी गुजारोगे, अपनी औलाद की तरबियत अच्छी तरह करोगे। मेरी इस हरकत ने तुम्हें जाने पर मजबूर कर दिया। तुम जा रहे थे तो मैं तुम्हें खिड़की से देख रही थी। मेरी आंखें बरस रही थी, लेकिन दिल में अदियत में लिपटी हुई एक खुशी भी थी कि मैं तुम्हारे काम आई। मैंने मोहब्बत का हक अदा कर दिया। सुबह पापा और मम्मी को पता चला कि तुम चले गए हो। पापा ने कहा, क्यों? मैंने तो उससे माफ़ी मांगी थी और उसने कहा ही नहीं था कि वो जा रहा है। वो ऐसे बगैर बताए जाने वाला तो नहीं। पापा की बात ठीक थी, वजह मैं जानती थी लेकिन बता नहीं सकती थी। मैंने अम्मी से कहा, पूरा घर चेक कर लें, कहीं वो कुछ चुरा कर तो नहीं ले गया। अम्मी ने कुछ नहीं कहा, वो शर्मिंदा होकर रह गई। पापा को तुमसे कितनी उनसीयत थी इसका तुम अंदाज़ा नहीं कर सकते। मेरे लिए कभी कोई ड्राइवर नहीं रखा गया, बल्कि पापा ने मेरी वो कार ही फरोख्त कर दी। तुम्हारे इस क्वार्टर में कभी कोई नहीं रहा। मैं अगले ही रोज़ तुम्हारे क्वार्टर गई। मुझे उम्मीद थी कि नफ़रत की वजह से तुम मेरी दी हुई चीज़ें छोड़ गए होगे, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं था सिवाय एक पुराने कमीज़ के। मुझे मायूसी हुई, लेकिन मैंने सोचा मैंने हरकतें ही ऐसी की कि थोड़े दिनों में तुम मुझे भुलाकर नई ज़िंदगी शुरू कर दोगे। तुम्हारी पुरानी कमीज़ में अपने साथ ले आई कि इसमें तुम्हारी खुशबू थी। वो कमीज़ आज भी मेरे पास मौजूद है। वक्त गुजरता गया। तालीम मुकम्मल करके मैंने पापा के कारोबार में दिलचस्पी ली, सब कुछ संभालने लगी। फिर एक के बाद डिग्री पापा और अम्मी मुझे छोड़ गए। अदा शादी करके अलहदा हो गया। मैं अकेली रह गई, लेकिन मैं बहुत खुश थी। मैं अक्सर तुम्हारे क्वार्टर में चली जाती, कभी कभी घंटों वहाँ बैठी रहती। मुलाजमा हर रोज़ क्वार्टर की सफाई करती थी। शाम को मैं वहाँ रोशनी कर देती। वहाँ मैंने कभी अंधेरा नहीं रहने दिया। इस क्वार्टर को मैंने कभी गैर आबाद नहीं रहने दिया। मैं खुश थी कि तुम शहरी बदकिरदार और आवारा शादी को भूल गए हो, मगर फिर मेरी यह गलतफहमी दूर हो गई।
ایک رات میری آنکھ کھلی اور مجھے احساس ہوا کہ تم مجھے یاد کر رہے ہو، میں تمہارے سامنے بیٹھی ہوں۔ اس کے بعد ہر رات پچھلے پہر یہی ہونے لگا، میری آنکھ کھلتی اور میں تمہارے کوارٹر میں چلی جاتی، تم سے باتیں کرتے کرتے وہیں سو جاتی۔ اب سے کوئی 3.5 سال پہلے مجھے لگا کہ یہ ناطہ ٹوٹ گیا ہے، پھر مجھے کبھی تمہاری یاد نہیں آئی، مجھے کبھی کسی نے نہیں جگایا۔ وہ بڑی محرومی تھی، لیکن نہ جانے کیوں مجھے یہ اطمینان تھا کہ تم مجھ سے خفا نہیں ہو۔ تب میں نے مطالعے کی طرف راغب ہونا شروع کیا، یوں ایک دن بڑا مسئلہ حل ہو گیا۔ تمہیں یاد ہے پہلی بارش کے وہ شعر میری سمجھ میں نہیں آئے تھے؟ میں وہ اسم عظیم ہوں جس کو جن و ملک نے سجدہ کیا تھا، میں وہ صبر سمیم ہوں جس نے بار امانت سر پر لیا تھا۔ سوچتے سوچتے یہ تو میری سمجھ میں آ گیا کہ انسان کی پیشانی میں اسم اللہ کا نور رکھا گیا ہے، سجدہ اسی کو کرایا گیا تھا۔ دوسرا شعر عجیب طرح سے سمجھ میں آیا۔ میں جن حالات سے گزری تھی ان میں آدمی جبر اور قدر کے فلسفے میں الجھ ہی جاتا ہے۔ میں سوچتی کیا میں چاہتی تو تم سے شادی کر سکتی تھی؟ کیا یہ میرے اختیار میں تھا؟ تمہاری محبت تو مجھے زبردستی سونپی گئی تھی، میں نے بلا ارادہ تم سے محبت نہیں کی تھی۔ میں سوچتی کہ کیا میں مجبور نہیں ہوں، کیا مجھے اختیار ہے؟ اگر میں مجبور محض ہوں تو پھر سزا کیسی اور جزا کیوں؟ اس سلسلے میں مطالعہ کرتی رہی۔ ایک دن میں مولانا ابوالکلام مودودی کی کتاب جبر اور قدر پڑھ رہی تھی کہ ٹھٹک گئی۔ لکھا تھا انسان کی عظمت اس میں بھی ہے کہ اس نے اللہ کی ایک عظیم امانت کا بوجھ اٹھایا۔ شاہ فرید پڑھتے پڑھتے رک گئے، اس کے کانوں میں الہی بخش کی آواز گونجی، اللہ جی نے پکارا ہے کوئی جو میری ایک امانت کا بوجھ اٹھائے؟ یہ سن کر سمندر کی سانسیں ٹوٹنے لگیں، پہاڑ ہیبت سے لرزنے لگے، پوری کائنات پر لرزہ طاری ہو گیا۔ شاہ صاحب حیرت سے خط پڑھتے گئے، لفظوں کا فرق تھا، خط میں بھی وہی کچھ لکھا تھا جو الہی بخش نے کہا تھا۔ وہ پڑھتے چلے گئے۔ یوں میری سمجھ میں ناصر کاظمی کا وہ شعر آ گیا، یقین ہے تم بھی سمجھ چکے ہوگے، پھر بھی یہ سب لکھ دیا ہے کہ تم سے تعلق کی وجہ سے ضروری تھا۔ یہی ایک چیز تو تم سے شیئر کر سکتی ہوں میں۔ اب میں اپنی غرض بھی بیان کر دوں، جس نے یہ خط لکھوایا ہے۔ میرے نزدیک تم بہت بڑے انسان تھے، بہت مقام والے، پھر بھی میں ہمیشہ تمہارے لیے دعا کرتی رہی کہ اللہ تمہیں بہت بڑا مرتبہ عطا فرمائے، آخرت میں بڑا مقام۔ مجھے اللہ کی ذات سے یقین ہے کہ ایسا ہی ہوا ہوگا، اور ایسا ہوا تو تم جنت میں جاؤ گے۔ جنت میں تم اپنی مرضی کا ساتھ بھی مانگ سکتے ہو۔ میری التجا ہے کہ اس موقع پر تم رب کریم سے مجھے طلب کرنا، اپنی شادی کو۔ یقین کرو اس ہی خواہش کی وجہ سے میں نے شادی نہیں کی کہ کہیں اور پابند ہو جاؤں گی۔ دنیا میں اونچ نیچے تفریق ہے، اس لیے ہم مل نہیں سکے، تو وہاں تو مل سکتے ہیں جہاں یہ جھگڑے نہیں ہوں گے، نہ کوئی شہری ہوگا نہ دیہاتی۔ میں نے شادی نہیں کی تو اب تم اللہ کے حضور مجھے طلب کر سکتے ہو۔ میں شہری عورت ہوں، وفا کا دعویٰ ہے نہ حیا کا، لیکن اللہ کی پاکی کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ مجھے کبھی کسی مرد نے چھوا تک نہیں۔ اس لمس کے سوا میرے جسم پر کوئی داغ نہیں جو اس آخری رات تم سے لپٹنے کا نتیجہ ہے۔ اللہ نیتوں کا حال بہتر جانتا ہے، پھر بھی میں نے خواہش کے تحت نہیں کہا تھا، صرف تمہیں بھگانا مقصود تھا، اور اس پر اللہ سے توبہ کرتی ہوں، اور یقین ہے کہ میری توبہ قبول کر لی گئی ہے۔ میں بیداغ ہوں الہی بخش، اب میں اس دنیا میں نہیں ہوں۔ مجھے امید ہے تم میری آخری خواہش وقت آنے پر ضرور پوری کرو گے۔ میں اب تمہارا انتظار کروں گی، میری ہر غلطی کو معاف کرنا۔ فی امان اللہ، فقط تمہاری اور صرف تمہاری شادی۔ شاہ صاحب شل ہو رہے تھے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، ان کی سمجھ میں سب کچھ آ گیا تھا، وہ بھی جو انہوں نے نہیں دیکھا اور وہ بھی جو وہ جانتے نہیں تھے۔ دیر تک وہ ساکت بیٹھے رہے، آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ پھر انہوں نے لڑکتے ہاتھ سے وہ خط مدثر کی طرف بڑھایا، یہ بھی پڑھ لو بالکو، تمہارا باپ تمہیں اپنی پوری زندگی دکھانا چاہتا تھا، اللہ نے اس کی یہ خواہش بھی پوری کر دی۔ تینوں لڑکے خط پڑھنے لگے۔ باندہ بٹن کے جلائے عاشق الہی بخش کی کہانی اختتام کو پہنچ گئی، لیکن نہیں، الہی بخش کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ الہی بخش کی وفات کو 2 ماہ ہوئے ہوں گے کہ حاجی نیاز محمد شاہ فرید سے ملنے ان کے گھر آئے۔ انہوں نے اس بار حج کی سعادت حاصل کی تھی۔ انہوں نے شاہ فرید کو کھجور اور آب زمزم کا تحفہ پیش کیا اور ایک تسبیح بھی تھی۔ دونوں باتیں کرتے رہے، پھر حاجی نیاز محمد نے کہا، سنا ہے الہی بخش فوت ہو گیا۔
हाँ भाई, मौत तो सबके लिए है। अल्लाह जवार रहमत में जगह अता फरमाए, बहुत नेक आदमी था। शाह साहब बोले, इसके यहाँ दुआ करने चलेंगे? ज़रूर, क्यों नहीं, दरअसल उसकी एक अमानत है मेरे पास। हाजी साहब ने वजाहत की, हज से वापसी पर मुझे कराची में रुकना पड़ गया था, यहाँ आने में देर हो गई है। दोनों आए और बांटा बटन कर निकल खड़े हुए। शाम का वक्त था। इलाही बख्श के तीनों बेटे घर में मौजूद थे। दुआ हुई, फिर हाजी नियाज मोहम्मद ने वो थैला खोला जो उनके हाथ में था। मेरे पास इलाही बख्श की कुछ अमानतें हैं, उन्होंने कहा। एक तो इलाही बख्श की अपनी है, बाकी आप घर वालों के लिए। लड़के हैरत से उन्हें देख रहे थे। हाजी साहब ने जमजम की 5 शीशियाँ, खजूरें, 3 टोपियाँ, 5 तस्बियाँ और 1 जानमाज दी। ये जमजम की 1 शीशी, 1 तस्बीह आप 5ओं के लिए है। मेरा मतलब है तुम तीनों के लिए और तुम्हारी वालदा और हमशीरा के लिए। टोपी 1-1 तुम तीनों के लिए है। जानमाज तुम्हारी माँ के लिए। इलाही बख्श ने यही कहा था मुझसे। मुद्दस्सिर ने वो तमाम चीज़ें ले ली। जज़ाकल्लाह फिद्दारेन हाजी साहब। हाजी साहब ने फिर थैले में हाथ डाला और इस बार एक बड़ा रुमाल और दुआओं की एक छोटी सी किताब निकाली। और यह इलाही बख्श की अमानतें। ये अब्बा ने कब दी आपको? हज के बाद। हाजी नियाज मोहम्मद ने कहा। रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उससे मुलाकात हुई। मैंने उसकी खैरियत पूछी। वो कहने लगा, तबीयत ठीक नहीं है नियाज मोहम्मद। मैंने इससे पूछा, ये तुम्हारे हाथ में क्या है इलाही बख्श? उसने दिखाया कि दुआओं की ये किताब इस रुमाल में लिपटी हुई थी। मैंने कहा, ये मुझे दे दो। इसने ये दोनों चीज़ें मुझे दे दी। फिर बोला, नियाज मोहम्मद मेरा एक काम करोगे? उसने मुझसे ये तमाम चीज़ें घर लाने की फरमाइश की। तुम लोगों के नाम लेकर कहा कि किसके लिए क्या क्या ले जाना है। मैंने कहा, ये तो तुम खुद भी ले जा सकते हो। तो वो उदासी से कहने लगा, नहीं, मैं बीमार हूँ, खुद ही पहुँच जाऊँ तो बड़ी बात है। तुम बस मेरा ये काम कर दो। मैंने वादा कर लिया और अल्लाह की इनायत से पूरा भी कर दिया। अब ये इलाही बख्श की अमानतें भी ले लो बेटे। शाह फरीद की अपनी कैफियत अजीब थी। वो इलाही बख्श के बेटों की तरफ क्या ध्यान देते। हाजी नियाज मोहम्मद का हाथ आगे बढ़ा हुआ था, लेकिन किताब और रुमाल लेने के लिए कोई हाथ आगे नहीं बढ़ा। इलाही बख्श के तीनों बेटों की आंखों से आंसू बह रहे थे। ये ले लो ना बेटा, हाजी साहब ने कहा। चाचा, आपको गलतफहमी हुई है, मुदस्सिर ने रिंधी हुई आवाज़ में कहा। अब्बा तो हज पे जा ही नहीं सके थे। हाजी नियाज मोहम्मद हक्का बक्का रह गया। कैसी बातें कर रहे हो? मैं खुद उससे मिला हूँ। कोई और होगा चाचा, शक्ल मिलती होगी, मुजम्मिल बोला। हाँ चाचा, हज के खर्चे के पैसे तो अब्बा ने पहले खर्च कर दिए थे। ना खर्च किए होते तब भी अब्बा की हालत ऐसी नहीं थी कि वो हज कर सकते। मुबश्शिर ने उसकी तारीफ की। और बकरीद की अगली सुबह अब्बा का इंतकाल हो गया था, मुदस्सिर ने कहा। और ईद के दिन अब्बा बाजी से मिलने गए थे। मुजम्मिल ने शाह फरीद की तरफ इशारा किया। हाजी नियाज मोहम्मद ने तायद तलब नजरों से शाह फरीद की तरफ देखा। उन्होंने इस बात में सर हिला दिया। ये ठीक कह रहा है नियाज मोहम्मद, कुछ भी हो मुझे यकीन है वो इलाही बख्श ही था। हाजी नियाज मोहम्मद ने कहा, तुम ये रुमाल देखो, ये इलाही बख्श का नहीं है क्या? मुदस्सिर ने रुमाल लेकर उसे खोला। वो इलाही बख्श का पसंदीदा रुमाल था, रंगीन रुमाल जिस पर रोज़ा रसूल की छवि बनी थी। इलाही बख्श इस रुमाल को सर पर लपेटे रहता था। गुज़श्ता कई रोज़ से ये रुमाल नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन मुदस्सिर को याद था इलाही बख्श ने ईद की नमाज यही रुमाल सर पर बांध कर अदा की थी। भाई ज़रा दिखाओ तो, मुजम्मिल ने हाथ बढ़ाया। ये तो अब्बा ही का रुमाल मालूम होता है। मुझ पर शक करते हो क्या? मैं झूठ बोलूँगा? हाजी नियाज मोहम्मद बिगड़ गए। गुस्सा ना करो नियाज मोहम्मद, शाह फरीद ने उनका कंधा थपथपाया। लड़कों का कसूर नहीं, बात ही ऐसी है। अब मुबश्शिर रुमाल को उलट पुलट कर देख रहा था। फिर उसने कहा, ये देखो, ये अब्बा ही का रुमाल है। उन सब ने देखा रुमाल के किनारे पे नन्हे नन्हे हरूफ में इलाही बख्श का नाम लिखा था। रुमाल एक बार लॉन्ड्री में गया था, वहाँ से आया तो ये नाम लिखा हुआ था। अब वो सब गूंग थे। उनके सामने एक ऐसी हकीकत थी जो उनकी अक्ल से मावरा थी। देर तक खामोशी रही। हाजी नियाज मोहम्मद के तसव्वुर में वो मंजर चढ़ रहे थे जब उसने इलाही बख्श को रोज़ा मुबारक के सामने देखा था। ये कैसे मुमकिन है? मुजम्मिल बुड़बुड़ाया। ये सब क्या है बाजी? मुदस्सिर शाह फरीद की तरफ मुड़ा। ये अल्लाह की बातें हैं बालको, वो जाने। शाह फरीद ने कहा, हर बात समझने की नहीं होती, बात बातें पहले ही माननी पड़ती हैं और फिर खुद ब खुद समझ में आ जाती हैं। वो तो ठीक है, लेकिन मैं तुम लोगों से एक बात कहना चाहता हूँ, शाह फरीद ने कहा, और तुमसे भी नियाज मोहम्मद। वो नियाज मोहम्मद की तरफ मुड़े।
मैं चाहता हूँ ये बात बस हम लोगों के दरमियान रहे, इसका कभी किसी से जिक्र ना करना। क्यों बाजी? दो नुकसान है इसके, कुछ लोग तो इसे झूठ समझेंगे और मजाक उड़ाएंगे, और क्योंकि ये सच है इसलिए वो नुकसान में रहेंगे। दूसरे जो लोग इसे सच मान लेंगे वो इलाही बख्श की कब्र पर पूजना शुरू कर देंगे। सच कहते हैं आप, हाजी नियाज़ मोहम्मद बोले, और तुम जानते हो ये तुम्हारे अब्बा को पसंद नहीं था। शाह साहब ने लड़कों से कहा, वरना वो पहाड़ी पर दफन होने की मुखालफत न करता। आप ठीक कह रहे हैं बाजी, मुदस्सिर ने कहा। बस इसको भूल जाओ, अब हम चलते हैं। लड़कों ने उन्हें एहतराम से रुखसत किया। उनके जाते ही घर में इस रुमाल को तलाश करते रहे, लेकिन वो रुमाल उन्हें कैसे मिलता? वो रुमाल जो हाजी नियाज़ मोहम्मद उन्हें देकर गया था और जो बैठक में मेज पर रखा था, वो रुमाल घर में कहीं और कैसे मिलता? वो तीनों घर से निकले और बाप की कब्र की तरफ चल दिए। डेरा दीवंड नामी गांव के मोहल्ले सादात आबाद में वाक़ फरीद हुसैन शाह के मकान के ऊपरी हिस्से में आज भी इलाही बख्श का किया हुआ वही रंग चमक रहा है। इलाही बख्श का रंग। ख़त्म शुद्ध।